तमाशा खेल जद्दोजहद इस कठपुतली हुकूमत के खिलाफ है। 1 साल के अंदर आप सबको पता लग गया है कि इमरान का हर वादा झूठा निकला, इमरान का हर नारा धोखा निकला। और इमरान ने क्या किया? इमरान ने लिया यू-टर्न, IMF के सामने सर झुका लिया और हमारा पूरा मुल्क का मुआशी खुदकुशी कर ली। नए पाकिस्तान के नाम पर नई तर्ज की आमरीत है। इन कठपुतलियों को फारिग करके शफाफ इलेक्शन के जरिए अवामी हुकूमत बनाकर रहेंगे। बिलावल भुट्टो का पीपल्स पार्टी के वर्कर कन्वेंशन से खिताब। मजीद बोले कि 1 साल में पता चल गया इमरान खान का हर वादा और नारा झूठा है। बजट में टैक्सों का तूफान है, अमीरों को NRO मिल गया है। आलमी ट्राइब्यूनल का रेकॉर्डिक मंसूबे पर फैसला। 5.9 अरब डॉलर ज़र तलाफी की अदायगी के मामले पर वज़ीर आज़म इमरान खान की तहकीकाती कमीशन बनाने की हिदायत। इमरान खान ने कहा रेकॉर्डिक मंसूबे को सबोताज करने वालों का तयन किया जाए। कमीशन मामले की तहकीकात और जिम्मेदारों का तयन करे। कबायली अजला में इंतखाबात अपोजिशन का इत्तेहाद ना हो सका। सीट एडजस्टमेंट ना होने पर अपोजिशन जमातों का सोलो फ्लाइट का फैसला। JUI पीपल्स पार्टी अलग अलग उम्मीदवार उतारेंगी। इंतखाबात में तहरीक इंसाफ को वाज़े बरतरी के इम्कानात हैं। चौधरी निसार की तबीयत नासाज हो गई। साबिक वज़ीर दाखिला को रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी मुंतकिल कर दिया गया है। ज़राए के मुताबिक चौधरी निसार अली खान को सीने में दर्द की शिकायत पर हस्पताल लाया गया है। मुल्क के 5 बड़े एयरपोर्ट्स को जदीद तरीन हवाई अड्डों में बदलने की कोशिशें। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने पाकिस्तान को ताउन की पेशकश कर दी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुशावरत के लिए अहम इजलास आज तलब कर लिया। एंकर मुरीद अब्बास कत्ल केस और टायर स्मगलिंग स्कैंडल। पुलिस ने टायर स्मगल करने वाले मरकजी मुलजिम का सुराग लगा लिया। ज़राए के मुताबिक शुएब नामी शख्स पड़ोसी मुल्क से टायर स्मगल करके आतिफ जमान को देता था। आतिफ जमान का अगवा भी ड्रामा निकला। मुलजिम ड्राइवर के हमरा हब गया और वहां जाकर मोबाइल फ़ोन खुद बंद कर दिया। ड्राइवर का इंकशाफ। पुलिस ने माली फ्रॉड की तहकीकात के लिए FIA से मदद मांगी। कराची में लड़की से मुबैना ज़्यादती। मुलजिम नईम बेहोशी की हालत में साहिल समंदर पर फेंक कर फरार। लड़की अस्पताल मुंतकिल। मुकदमा दर्ज। लाहौर के इलाके बाटापुर में 10 साला बच्चे से मुबैना ज़्यादती और कत्ल का मामला। पुलिस ने वालिद की मुद्दत में नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। सक्खर में पन्नू आकिल के करीब बस तेज रफ्तारी के बाइस उलट गई। ड्राइवर जाँ बहक, 20 अफराद जख्मी। अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बस बहावलपुर से कराची जा रही थी। लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। लाहौर, गुजरावाला, फैसलाबाद, रावलपिंडी के नशेबी इलाके ज़ेर आब आने का भी इम्कान। मुल्क के बालाई इलाकों में आंधी के साथ मजीद मानसून बारिश की पेशगोई। तेज़ बारिशों की वजह से हज़ारा, रावलपिंडी, DG खान और कश्मीर के नदी नालों में तुग़यानी का खदशा। कराची में आज मतला जुज़वी अबर आलूद रहेगा।
ٹرمپ کا تعصب اور نسل پرستی پر مبنی متنازع بیان. امریکی صدر کا غیر ملکی نیاد خواتین اراکین کانگریس کو اپنے ملک واپس جانے کا مشورہ. کہتے ہیں ناکام ممالک سے تعلق رکھنے والی ڈیموکریٹ خواتین امریکی حکومت چلانے کا سبق پڑھا رہی ہیں. غیرت کی بھینٹ چڑھائے قندیل کو بجھائے 3 سال ہو گئے. ماڈل قندیل بلوچ کے قاتلوں کو 3 سال بعد بھی سزا نہ ہو سکی. پولیس مرکزی ملزم وسیم اور حق نواز کے خلاف چالان جمع کرا چکی ہے. باسط، ظفر، عارف اور مفتی عبدالقوی کے خلاف بھی چالان جمع. قندیل کے والدین بیٹے کو بچانے کے لیے ملبہ مفتی عبدالقوی پر ڈال رہے ہیں. کرکٹ کے گھر لارڈز میں پہلی مرتبہ انگلینڈ نے کرکٹ کا عالمی کپ اپنے نام کیا. اس شاندار فتح پر ہزاروں شائقین اسٹیڈیم کے باہر والہانہ انداز میں جشن مناتے رہے. برٹش پاکستانی بھی ٹیم کی کامیابی پر خوشی سے نہال ہیں. Well played England. Great match. Great super over. Really happy to see the home team win. ہم نے میچ دیکھا، بہت ہی عمدہ میچ ہوا ہے اور انگلینڈ کو اور اس کی ٹیم کو مبارکباد کہتے ہیں. See England going to win the final match. We are not expecting all this. This is a very good match to seeing over here. It was the most historic match ever. We were blown away. Our hearts stopped. We stopped breathing. It was just amazing game of cricket. Thank you so much, England. New Zealand, very well played. Never happened in cricket. It's a big victory. بہت اچھا میچ تھا جی. بالکل آخری وقت تک یہ میچ دل کی دھڑکنیں کبھی تیز کرتا تھا کبھی بند کرتا تھا. ورلڈ کپ جیتنے کی خوشی میں برمنگھم میں موجود برٹش پاکستانی اور کشمیریوں نے خوب جشن منایا. شائقین نے نمائندہ ناچی نیوز عابد کاظمی سے گفتگو کی. آئیے دیکھتے ہیں. انگلینڈ نے ورلڈ کپ جیتا ہے 2019. ہم اس کی سیلیبریشن کر رہے ہیں اور ہم خوشی منا رہے ہیں اور کنگریچولیشن انگلینڈ. انگلینڈ کی ٹیم نے آج یہ ورلڈ کپ جیت کے ہمارے لیے بہت ہی فخر کی بات ہے. برٹش کشمیری برٹش پاکستانی ہم لوگ اس پر اپلوڈ کرتے ہیں اور تمام قوم اس پر مبارکباد اور جشن منا رہی ہے. انتہائی خوشی ہوئی ہے کہ انگلینڈ نے یہ بڑی خوبصورت یہ میچ جیتا ہے. تو انشاءاللہ تمام جتنے پاکستانی ہیں بالکل ہمارے پاکستان کے بہت خوش ہیں کہ انہوں نے بہت اچھے کھیلے. ٹف گیم تھی پر اچھا مقابلہ کیا. نیوزی لینڈ والے نے بہت اچھے کھیلے. برٹش پاکستانی اس ملک میں رہتے ہیں تو یہ بھی ہمارا ملک ہے تو ہمارے لیے انتہائی یہ فخر کی بات ہے کہ انگلینڈ جو ورلڈ کپ جیت گیا ہے. کرکٹ کپ جو ہے ہماری انگلینڈ کی ٹیم نے جیتا ہے. اس پر ہمیں انتہائی خوشی ہے کہ ہماری ٹیم انگلینڈ نے بہت زبردست طریقے کے ساتھ یہ میچ کھیلا ہے. تو ہم پوری برطانیہ کے لوگوں کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. بہت خوشی کا دن ہے. ہم لوگ سب یہاں اکٹھے ہیں اور انگلینڈ کا میچ دیکھ رہے تھے. نیوزی لینڈ کے ساتھ ایک اچھا میچ ہوا جس میں انگلینڈ نے فتح حاصل کی. ہم تمام پاکستانی کشمیری انگلینڈ میں سب بسنے والوں کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. نوٹنگھم میں ریڈیو فضا اور کریٹو مائنڈ سوسائٹی کی جانب سے ورلڈ کپ کا فائنل دیکھنے کے لیے باربیکیو اور فیملی ڈے آؤٹ کا اہتمام کیا گیا. شہزاد اربان کی رپورٹ. انگلینڈ اور نیوزی لینڈ کے درمیان ورلڈ کپ کا فائنل انجوائے کرنے کے لیے ریڈیو فضا اور کریٹو مائنڈ سوسائٹی کی جانب سے نوٹنگھم کے مقامی کرکٹ گراؤنڈ میں باربیکیو اور فیملی ڈے آؤٹ کا اہتمام کیا گیا. پاکستانی کمیونٹی کے اس فیملی پروگرام میں دیگر کمیونٹیز نے بھی شرکت کی اور ایونٹ کا خوب لطف اٹھایا. ویدر ہے اور ہم کرکٹ میچ دیکھنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں لیکن یہ ہے کہ ہم نے بڑا انجوائے کیا ہے. کھا پی رہے ہیں. باربیکیو چل رہا ہے. سو اٹس اے گڈ کمیونٹی گیٹ ٹوگیدر فار آل آف اس اور میچ بھی بڑا انجوائے کر رہے ہیں. اس دوران بچوں اور بڑوں نے مل کر ایک T10 میچ بھی کھیلا جسے تنویر 11 نے آخری اوور میں جیت لیا. شہزاد ارمان 92 نیوز نوٹنگھم. برمنگھم میں چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ سردار محمد شبیم خان اور جسٹس جواد حسن کے اعزاز میں شائعہ دیا گیا جس میں پاکستانی کمیونٹی اور برٹش پاکستانی ججز نے بھی شرکت کی. برمنگھم سے عابد کاظمی.
برمنگھم کے مقامی ہال میں قائد اعظم ٹرسٹ برطانیہ اور سید سالیسٹرز کی جانب سے معزز جج صاحبان کے اعزاز میں عشائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانی کمیونٹی سے پروفیشنلز، خواتین و حضرات اور برٹش پاکستانی ججز نے بھرپور شرکت کی۔ اپنے خطاب میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سردار محمد شمیم خان کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو قانون کی پاسداری کرتے ہوئے پاکستان کے رہنے والوں کے برابر حقوق دیں گے۔ کیسوں کو جلد از جلد حل کرنے کے لیے بھرپور کوشاں ہیں۔ ہائی کورٹ اور سول کورٹ میں اسپیشل کورٹس بنا رہے ہیں تاکہ کیسوں کو جلد سے جلد نمٹایا جا سکے۔ اس موقع پر جسٹس جواد سمیت سول ججوں نے کہا پنجاب میں اوورسیز پاکستانیوں کی مشکلات دور کرنے کے لیے آفیشیل ویب سائٹ لانچ کر دی گئی ہے۔ سول کورٹ سے لے کر ہائی کورٹ میں التوا میں پڑے ہوئے کیسوں کی شکایت آنے کی صورت میں فوری طور پر ایکشن لیا جائے گا۔ فیڈرل گورنمنٹ کیبنٹ نے اپروو کی ہے نئی پالیسی آن امیگرینٹس انڈر دی ایز پر دی ILO کنونشن۔ Any immigrant who goes out of Pakistan comes out under the international obligation that state has to protect it. آپ اکیلے نہیں ہوتے، ایک پاکستان گورنمنٹ کا ایک حق ہے آپ کو بچانا۔ It's a duty under the international law, ILO conventions. تقریب سے برٹش پاکستانی سالیسٹر سید راشد مسعود، قائد اعظم ٹرسٹ کے چیئرمین راجہ اشتیاق، برٹش پاکستانی ججز اور پولیس افسران کے علاوہ کونسل جنرل آف پاکستان احمد اسماعیل نے بھی خطاب کیا۔ چیف جسٹس سردار محمد شمیم خان، جسٹس جواد حسن اور دیگر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ برطانیہ پہنچ کر ہمیں بہت پیار ملا۔ ہم نے کوئی وعدہ نہیں کیا، ہم تو آپ کو وہ بتا رہے ہیں جو ہم کر چکے ہیں۔ ہم نے کوئی وعدہ، صرف میں نے ایک دو باتیں اور کی ہیں کہ میں ٹیلی فون کا بھی سسٹم کر دوں گا، باقی چیزیں تو ہم کر کے آئے ہیں اور آپ کو بتا رہے ہیں۔ یا تو ہم وعدہ کر کے جاتے کہ جی یہ ہم کریں گے، وہ ہوتا نہ ہوتا تو اور بات ہے۔ ہم تو آنے سے پہلے آپ کے لیے سارا کچھ کر کے آئے ہیں۔ ان کے لیے کمیشن نے بے شمار دفعہ 3 دفعہ چیف جسٹس سے ملاقات کی۔ انہوں نے سوچا کہ جی کمیشن تو ایگزیکٹو کام کرتا ہے اور اس میں سید مسعود شاہ کی ججمنٹ بھی آئی ہے PLD 2018 لاہور۔ اس کے بعد انہوں نے سیل بنایا، تو ہم نے ابھی سیل کنسٹیٹیوٹ کیا چیف جسٹس صاحب نے، جو سیل ہے جو اوورسیز پاکستانی سیل ایٹ دا ہائی کورٹ ٹو ڈیل ود آل دا میٹرز وچ آر لیگل میٹرز، جن کی اس کو ڈیسائیڈ کرنے کی ڈائریکشنز دے دی جو ہم نے آج کہا تھا۔ اوورسیز پاکستانیز جو پورے ورلڈ میں کہیں بھی کسی جگہ پہ بھی پائے جاتے ہیں، اگر ان کا پنجاب کے اندر ان کے میٹرز ڈفرینٹ کورٹس میں پینڈنگ ہے تو وہ ڈائریکٹلی ہمیں لاہور ہائی کورٹ کی ویب سائٹ کے اوپر اپنی کمپلینٹ جو ہیں وہ فائل کر سکتے ہیں۔ وہ ہم نے اپنی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے وہ لانچ کی ہے، جو کہ www.opc.lhc.gov.pk۔ آپ وہاں پہ جائیں گے تو اس لنک میں جا کے آپ جو ہے اپنی ڈائریکٹلی کمپلینٹ فائل کر سکیں گے۔ تو ہم کرتے کیا ہیں کہ ہم فوراً جیسے ہی آپ کی کمپلینٹ ہمیں موصول ہوتی ہے اوورسیز پاکستانیز کسی کی طرف سے بھی کسی بھی ملک میں، تو ہم فوراً ودن 5 منٹس جو ہے وہ جس کوڈ میں بھی اس کا میٹر پنجاب کے اندر پینڈنگ ہے، ہم فوراً اس کو ریفر کر دیتے ہیں تاکہ ان کا میٹر جو ہے وہ ایکسپیڈائٹ کروایا جا سکے۔ ابھی تک جب سے اوورسیز پاکستانی سیل لاہور ہائی کورٹ بنا ہے اور آنریبل چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے اس کا قیام عمل میں لایا ہے، تب سے لے کر اب تک ہمیں 250 کے قریب جو ہیں وہ کمپلینٹس موصول ہو چکی ہیں۔ تقریب میں قائد اعظم ٹرسٹ اور سید سالیسٹرز کی جانب سے چیف ہائی کورٹ پنجاب کو شیلڈ بھی دی گئی۔ رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم۔ حضرت مولانا غلام ربانی افغانی کہتے ہیں کہ مسلم امت تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کٹ مرنے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ انہوں نے تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے برطانوی پارلیمنٹ میں قانون سازی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ والتھم اسٹوو سے دیکھیے سلیم صابری کی رپورٹ۔ مرکز فیضان اسلام والتھم اسٹوو کے حضرت مولانا غلام ربانی افغانی نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ 6 سال پہلے بھی 1 لاکھ سے زیادہ دستخط شدہ پٹیشن پارلیمنٹ ہاؤس میں پیش کی گئی تھی اور آج اسے دوبارہ پیش کیا گیا ہے۔ اس بار بھی اس پر 1 لاکھ افراد نے دستخط کیے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ آج جو سب کچھ ہو رہا ہے وہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہو رہا ہے تاکہ ایسی قانون سازی ہو سکے کہ آئندہ کوئی بھی گستاخی کا تصور تک نہ کر سکے۔ 10 تاریخ اور 10 جولائی ایک لکی تاریخ ہے۔ ایک طرف آج جس طرح مسلمانوں نے مل کر تھوڑے دنوں پہلے ناممکن نظر آنے والے ٹارگٹ کو نہ صرف اچیو کیا بلکہ اب بھی اسی جوش جذبے اور ولولے کے ساتھ اس پٹیشن کے حوالے سے لوگ اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں اور یہ ایک ہسٹری ہے۔ اسی طرح آج سے 6 سال پہلے 10 جولائی 2013 کو 1,34,000 پٹیشن سائن ہوئی تھیں جو ہم ڈاؤننگ اسٹریٹ پر لے کر گئے تھے، اور آج بھی میں جب ساتھیوں نے وہ تصویریں اور وہ ریکارڈ شیئر کیا تو میں نے کہا کہ ایک عجیب اتفاق ہے
کہ 2013 میں ڈاؤننگ اسٹریٹ میں اس وقت کے پرائم منسٹر ڈیوڈ کیمرون کے ساتھ بھی جو ہماری بات تھی اور حکومت سے تھی وہ ناموس رسالت کے لیے تھی، اور آج بھی قوم میں جو جوش اور جذبہ ہے وہ ناموس رسالت کے لیے ہے۔ آج اللہ کا شکر ہے کہ ہماری وہ جو ایک ٹارگیٹ تھا 1 لاکھ سے اوپر کا وہ مکمل ہو چکا ہے۔ یہ بڑی خوشخبری ہے سارے مسلمانوں کے لیے، ایک بہت بڑی خوشخبری ہے کہ جو ہم نے کام شروع کرا تھا ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اب وہ قانون جو ہے پارلیمنٹ میں پیش ہو جائے گا اور MP حضرات اس کو پاس کرا دیں گے، اور اس سلسلے میں ابھی ہمیں اس کام کو یہی نہیں ختم کرنا ہے بلکہ ہمیں اس کام کو آگے لے کے جانا ہے۔ آج دوبارہ مسلمانوں نے ثابت کر دیا کہ ہم زندہ قوم ہیں، ہم زندہ ہیں، اور اپنے پیارے نبی کے نام پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چھوٹے چھوٹے اختلافات آپس میں بھلا کر ہمارے علماء کی زیادہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ایک دوسرے کو کافر کافر کہنا چھوڑ کر ہم ایک مسلمان ہو جائیں۔ And if there's anyone who tries to attack his name or bad name him, we will not tolerate it and we will not accept it under any circumstances. As a Muslims, our Prophet is very righteous to us, and we respect him and we abide by his lifestyle, and that's what we try to complete in our lifestyle. مسلم پروفیشنل کونسل کے چیئرمین امجد علی سید نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس مسلمانوں کے لیے ہر چیز سے مقدم ہے۔ اس موقع پر ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد کی ضرورت ہے اور اس اہم مسئلے پر مل کر آواز اٹھانی ہوگی۔ لوٹن میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے لیے امیگریشن کی فری ایڈوائزری سینٹر کا قیام عمل میں لایا گیا، جس کی تفصیلات جانیں گے صفدر بخاری سے۔ لوٹن میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کاروبار اور تجارت میں آئے روز ترقی کی منزلیں طے کر رہی ہے۔ اشیاء خرد و نوش سے لے کر دفتری امور تک آئے روز نئے کاروبار کا افتتاح ہو رہا ہے۔ اسی تناظر میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے لیے امیگریشن کی فری ایڈوائزری سینٹر کا قیام عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر پاکستانی نژاد ماہر قانون دان ضیاء الرحمان کا کہنا تھا کہ برطانیہ میں مقیم پاکستانی اور کشمیریوں کی سہولت کے لیے ہر زبان بولنے والے لوگ موجود ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ اس سروس سے زیادہ لوگ مستفید ہوں۔ لوٹن چونکہ ہائیلی پاپولیٹڈ کشمیری اور پاکستانی کمیونٹی پہ مشتمل ہے، اور اس میں بہت سے اپنی جو کمیونٹی ہے ان کو بہت طرح کے لیگل اور اس لیگل پرابلمز ہیں۔ اس وجہ سے ہم نے لوٹن میں اپنی ایک لو فرم اسٹیبلش کی ہے سلورسٹون سلیسٹرز کے نام سے۔ اس میں ہم اپنی جو خاص کر کشمیری اور پاکستانی کمیونٹی ہے ان کو فری لیگل ایڈوائس بھی ہم دیتے ہیں۔ اس میں امیگریشن میں اسٹوڈنٹ ویزا، انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین یا اس قسم کے اسائلم کلیم، ہم فری لیگل ایڈوائس ان کو انیشلی فری لیگل ایڈوائس دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم فیملی لو جس میں چائلڈ ارینجمنٹ آرڈرز ہو گئے، ڈیورس اور فائنینشیل پروسیڈنگز، اس میں بھی ہم انیشلی فری لیگل ایڈوائس دیتے ہیں، اور اگر آگے کیس چلے تو پھر ہم ان کو ایک افورڈیبل لیگل سروسز پرووائڈ کرتے ہیں۔ افتتاحی تقریب میں پاکستانی کمیونٹی کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ صفدر بخاری، 92 نیوز، لوٹن۔ سعودی عرب کی حج اور عمرے کی وزارت نے قطر سے متعلقہ حکام پر زور دیا ہے کہ وہ فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے خواہشمند قطری شہریوں کی مملکت آمد کو آسان بنائے۔ عمیر علی اپنی رپورٹ کے ساتھ۔ سعودی خبر رساں ایجنسی کے مطابق سعودی وزارت حج نے ہفتے کے روز جاری بیان میں باور کرایا کہ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی حکومت قطر سے عازمین حج کی آمد کو آسان بنانے کے لیے اسی طرح تمام تر وسائل بروئے کار لانے کی خواہش مند ہے جس طرح عموماً پوری دنیا کے عازمین حج کے واسطے خواہش رکھتا ہے۔ رواں سال کے لیے دنیا بھر سے 17 لاکھ سے زیادہ عازمین حج کی آمد پر اتفاق ہوا ہے، جبکہ اس سال کے دوران دنیا بھر سے 80 لاکھ کے قریب مسلمانوں نے عمرہ ادا کیا۔ سعودی وزارت حج و عمرہ نے قطر کی وزارت اوقاف و اسلامی امور کی جانب سے ان دعووں کو مسترد کر دیا کہ سعودی حکومت عمرے اور حج کے خواہش مند قطری عازمین کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کر رہی ہے اور قطری حج و عمرہ کمپنیز کو مملکت میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دے رہی۔ سعودی وزارت حج و عمرہ نے کئی ویب سائٹس لنکس متعارف کرائے تاکہ قطری شہری اور قطر میں مقیم غیر ملکی حج کے سلسلے میں اپنے قیام کے مقامات کی بکنگ اور مطلوب خدمات کا کانٹریکٹ کر سکیں۔ یہ لوگ قطری فضائی کمپنی کے سوا کسی بھی فضائی کمپنی سے آ سکتے ہیں۔
13 जुलाई के शोहदा और मजलूम कश्मीरियों से इज़हार यकजहती करने के लिए स्पेन के शहर बार्सिलोना में एक बड़ी रैली का इनेकाद किया गया, जिसकी क़यादत वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर ने की। शाहिद अहमद शाहिद की रिपोर्ट। जन्नत नजीर वादी कश्मीर में भारतीय जबरो जुल्म की दास्तान बड़ी पुरानी है। मासूम और निहत्ते कश्मीरी असमतों और जानों की कुर्बानी देकर तहरीक आजादी की एक नई तारीख रकम कर रहे हैं। 13 जुलाई के शोहदा और मजलूम कश्मीरियों से इज़हार यकजहती करने और दुनिया को भारतीय जराइम से आगाह करने की गर्ज से स्पेन के दूसरे बड़े शहर बार्सिलोना में फकीदुल मिसाल रैली का एहतमाम किया गया, जिसकी क़यादत वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान ने की। रैली का एहतमाम पाकिस्तानी कौंसल खाने और पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी ने नदाए कश्मीर के साथ मिलकर किया था, जिसमें बड़ी तादाद में सियासी, समाजी, कारोबारी तबकों और सिविल सोसाइटी के अफराद ने शिरकत की, जिन्होंने कतबे और बैनर्स उठा रखे थे और जो मजलूम कश्मीरियों के हक में और भारतीय मजालिम के खिलाफ भरपूर नारेबाजी करते रहे। रैली रमला रवाल से शुरू होकर गवर्नर हाउस के सामने इख्तिताम पजीर हुई, जहां इंसानी हाथों की जंजीर बनाई गई। कश्मीरी रहनुमाओं, बेल्जियम ब्रसल से आए अली रजा सैयद, ऑर्गेनाइजर राजा मुख्तार सोनी और वजीर आजम राजा फारूक हैदर ने खिताब करते हुए कहा कि 13 जुलाई हमारी तहरीक आजादी का नुक्ता आगाज है। आज की भरपूर रैली का मैसेज बार्सिलोना से बाहर पूरे यूरोप में जाएगा। हम भारत का असल घनौना चेहरा दुनिया के आगे बेनकाब करेंगे और अपनी जदोजहद कश्मीर की आजादी तक जारी रखेंगे। शहादतें आज़ादी की जदोजहद ये कश्मीरियों के नाम पर अल्लाह मियाँ ने एक लिखी है बात और ये रकम कर दी है दुनिया के अंदर तमाम आज़ादी पसंद कौमों के लिए। कोई मिसाल दी जाएगी कि कश्मीरियों ने किस नामुसाइद हालात के अंदर जो है जबर सितम का जो है वो मुकाबला किया और इंशाअल्लाह ताला कश्मीरी अपनी आज़ादी की जदोजहद में कामयाब होंगे। हिंदुस्तान का जो असल चेहरा है वो हमने यहाँ पर उजागर कर रहा हूँ। मैं समझता हूँ कि उजागर हुआ। मैंने देखा है कि जो लोग यहाँ पर जो टूरिस्ट आए हुए थे वो किस इन्माक के साथ उन तस्वीर को देख रहे थे, अपने मोबाइल कैमरों से तस्वीरें खींच रहे थे। यकीनन वो जाएंगे कहीं ना कहीं इंशाअल्लाह ताला इसका असर ज़रूर होगा। जी मैं समझता हूँ कि आज की रैली जो है वो बड़ी कामयाब रैली थी और लोगों में जो जज्बा पाया जा रहा था उससे अंदाज़ा हो रहा है कि जो डायस्पोरा में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी है उनमें वही जज्बा है। वो चाहते हैं कि कश्मीरियों में होने वाले मजालिम बंद हों और कश्मीरियों को उनका बुनियादी हक मिले। आज की ये जो में शोहदाए कश्मीर की रैली एक कामयाब रैली थी, जिसमें हज़ारों के हिसाब से बार्सिलोना की कम्युनिटी ने पार्टिसिपेट किया। हर मकतबा फ़िक्र के लोग थे और इसका मुकम्मल क्रेडिट जो है पूरी कम्युनिटी को जाता है, पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी को, जिन्होंने अपनी दिन रात मेहनत से इसको ऑर्गेनाइज़ किया। और उन नहते मुसलमानों के लिए, उन नहते कश्मीरियों के लिए जिनके ऊपर 72 से जुल्म ढाया जा रहा है, और ये इंटरनेशनल कम्युनिटी को जगाने के लिए एक मैसेज था। कश्मीर पाकिस्तान का अटूट अंग है, कश्मीर पाकिस्तान की शह रग है और हम आज यहाँ पर बार्सिलोना में कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती के लिए इकट्ठे हुए हैं और इंशाअल्लाह ताला हम कश्मीर लेकर रहेंगे। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। आज बार्सिलोना में जो शुहदाए कश्मीर रैली निकाली जा रही है ये दुनिया के कोने कोने में निकाली जा रही है। इंशाअल्लाह ताला कश्मीरी भाइयों का खून रंग लाएगा। मैं तमाम कश्मीरी भाइयों की जदोजहद को सलाम पेश करता हूँ। यहाँ के लोगों को पता चले कि कश्मीर में क्या हो रहा है, कश्मीर में जो ज़बरदस्ती हो रही है, जो बच्चों पर ज़बरदस्ती हो रही है, लेडीज़ पर ज़बरदस्ती हो रही है, कि हम चाहते हैं कि यहाँ की गवर्नमेंट जो है वो इन्वॉल्व हो इनमें, इसमें काम में, इनको पता चले कि क्या हो रहा है और हमें हमारी मदद करें। अजीम शान रैली निकाली गई है। इसमें बार्सिलोना के अवाम ने जिस बड़ी तादाद में शामिल हुए हैं रैली में, वो साबित करती है कि हम कश्मीरियों के साथ हैं और कश्मीर की आज़ादी तक उनके हकूक़ की जंग लड़ते रहेंगे। रैली में ख़वातीन और बच्चों की भी कसीर तादाद शरीक थी। बिलाशुबा कश्मीर में भारतीय मजालिम की दास्तान बड़ी पुरानी है। शुरका का यही कहना था कि हम कश्मीर की आज़ादी तक अपनी ये जदोजहद जारी रखेंगे। कैमरा टीम के साथ शाहिद अहमद शाहिद, 92 न्यूज़, बार्सिलोना, स्पेन। मलेशिया में आबाद पाकिस्तानी कम्युनिटी के ज़ेर एहतमाम शानदार रंगारंग तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। कुआलालंपुर से जावेद रहमान। मलेशिया के दारुल हुकूमत कुआलालंपुर में पाकिस्तान फ्रेंड एंड फैमिली के नाम से खूबसूरत तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब का आगाज तिलावत कुरान पाक से हुआ। रंगारंग इवेंट में बच्चों के लिए तकरीरी मुकाबले और क्विज प्रोग्राम भी रखे गए, जिनमें उन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया।
That's a very long name for me to say in one word. Okay, great. That's excellent. What else? What can you girls do? Can you girls sing a song? Can you girls go? Can you smile? Perfect. Give them a round of applause for smiling so well. और आप ऐसा क्या कर सकती हैं जो कि कुछ नाच I can dance and sing. You can dance and sing. So can I play some music for you? Ladies and gentlemen, आप लोगों ने इनके लिए तालियां बजानी है. Come on. That side, that side. Please that side. Everybody. ढोल की थाप पर पंजाबी भंगड़े ने खुशियां बखेरी, इस तकरीब को चार चांद लगा दिए। शुरा ने 92 न्यूज से खुसूसी बात करते हुए कहा कि इस किस्म की तकारीब दियार गैर में बसने वाले पाकिस्तानियों को एक दूसरे के साथ दुख सुख बांटने का मौका फराहम करती हैं। इसके साथ ही हमारे कौमी इत्तेहाद और यकजहती का पैगाम भी बनती हैं। I feel very happy being here in Malaysia. It just feels like at Pakistan. It just feels like home. मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, माशाल्लाह से ऐसा ही फील हो रहा है जैसे पूरी पाकिस्तान इकट्ठा हुआ है यहाँ पे, और बिल्कुल अपने घर की तरह फील हो रहा है। बहुत खुशी हुई, बहुत मज़ा आया, एंटरटेनमेंट बहुत अच्छा था, स्पीच थी मैंने, बहुत मज़ा आया, सब ने सुनी, सब ने क्लैप किया। इस तरह की गैदरिंग पाकिस्तान से बाहर होनी चाहिए हम लोगों के साथ, और बेशक बल्कि मुझे तो ऐसा लग रहा है कि हमारी ईद हमने आज मनाई है, यकीन करें, और ईद में इस तरह से लोगों ने जो पार्टिसिपेशन की है हमें बहुत खुशी है उसकी। हमारी तरफ से सब लेडीज़ ने माशाल्लाह से बहुत एंजॉय किया है, बच्चों ने एंजॉय किया है, और हमें बहुत खुशी है। और इस तरह की गैदरिंग, इस तरह की जो मिलना जुलना है पाकिस्तान से बाहर, हम लोगों को आपस में यकजहती का इजहार ज़रूर करना चाहिए। बच्चों में इनामात और बड़ों में खुशियाँ बांटी गईं। इस खूबसूरत तकरीब के आखिर में मेहमानों की तवाज़ो रवायती पाकिस्तानी खानों से की गई। पाक फ्रेंड्स एंड फैमिलीज मलेशिया की जानिब से पाकिस्तानी कम्युनिटी की एक शानदार गैदरिंग, परदेश में देश का ससमा, पाकिस्तानी कल्चरल लिबास, पाकिस्तानी रिवायती खाने, ख़वातीन, बच्चे, बड़े बुज़ुर्ग सब आज बहुत खुश नज़र आ रहे हैं। कल्चरल परफॉर्मेंस हैं। अल्लाह ताला ये मोहब्बतें, ये प्यार परदेश में, दियार गैर में, हमारी कम्युनिटी में सलामत रखे। इस दुआ के साथ कैमरा टीम के साथ जावेद रहमान, कुआलालंपुर, मलेशिया। तथ्याकार और कालम नवीस तौफीक भट्ट इन दिनों निजी दौरे पर जर्मनी में है। फ्रैंकफर्ट एयरपोर्ट पर नुमाइंदा नाची न्यूज़ असगर मिर्ज़ा से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि वो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से नाराज़ हैं। उन्होंने हुकूमत को जहां शदीद तनकीद का निशाना बनाया, वहीं पर इमरान खान को मुफीद मशवरे भी दिए। इस वक्त जो सबसे एक बेचैनी महसूस की जा रही है वो पंजाब के वज़ीर आला के हवाले से महसूस की जा रही है कि पंजाब का वज़ीर आला एक इंतहाई नाअहल और निकम्मे शख्स को लगाया, एक ऐसे शख्स को लगाया जिसको ये भी पता नहीं है कि एडिशनल सेक्रेटरी बड़ा होता है या डिप्टी सेक्रेटरी बड़ा होता है, सेक्शन अफसर बड़ा होता है या कि जो है वो सेक्रेटरी जो है वो बड़ा होता है। सिवाय प्रोटोकॉल एंजॉय करने के और सिवाय अपने रिश्तेदारों को आला ओहदों से नवाजने के, और उन रिश्तेदारों की शोहरत ये है कि वो इमरान खान की सोच के बिल्कुल बरक्स जो है वो करप्शन की तरफ जो है वो गामजन है। उनके कई रिश्तेदार ऐसे हैं जो इंतज़ामी ओहदों पर मौजूद हैं और वो इमरान खान की शोहरत और उसके वियन और उसकी सोच के बिल्कुल उल्ट जो है वो उनकी करप्शन के जो किस्से जो हैं वो ज़ुबान-ज़द आम हैं। तब्दीली के लिए सबसे पहले तब्दीली जो है वो पंजाब के वज़ीर आला की होनी चाहिए। समझता हूँ कि अगर मौजूदा हुकूमत ने अपनी कारकर्दगी बेहतर नहीं की तो मुझे यूँ लगता है कि चोर और डाकू जो है वो आवाम को दोबारा अच्छे लगने शुरू हो जाएंगे। टैक्सों के मामले में गवर्नमेंट की फ्रस्ट्रेशन जो है वो समझ आती है। बेशुमार लोग जो हैं वो टैक्स नहीं देते। लोगों को टैक्स नेटवर्क में आना चाहिए, हमारे दुकानदारों को, हमारे ताजरों को टैक्स देना चाहिए। हम भी तब्दीली के बड़े ख्वाहां थे, दावेदार थे, अब भी उनके साथ है। लेकिन मुझे ये ख़दशा दरपेश है कि अगर ये इन्होंने अपने मामलात को दुरुस्त नहीं किया
तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान को इतना नुकसान चोरों और डाकुओं की करप्शन का नहीं हुआ जितना मौजूदा हुकूमत की और उसके वज़रा की नाअहली से पाकिस्तान को नुकसान हो जाएगा। तुर्की में गैर कानूनी रिहाइश पजीर अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन, रोजगार की तलाश में यूरोप जाने के ख्वाहिशमंद 40 से ज़ायद पाकिस्तानी गिरफ्तार कर लिए गए हैं। तुर्की की हुकूमत ने गैर कानूनी तारिकीन वतन के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर दिया। अंकारा के मुख्तलिफ इलाकों में तुर्क इमिग्रेशन पुलिस ने छापे मारे। 40 से ज़ायद पाकिस्तानी शहरी हिरासत में ले लिए गए, जिन्हें डिटेंशन सेंटर इस्तांबुल में रखा गया है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए नाग सिटी न्यूज़ यूके।